बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। मुल्क की सियासी सूरत हाल और इस पे छाए हुए बादलों में जो सबसे अहम और इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है हमारे मुल्क की इस वक्त चैलेंजेस का, वो हमारी मईशत है। नई जो गवर्नमेंट आई है उनकी टीम वाशिंगटन गई, IMF के साथ मुज़ाकरात उन्होंने किए और उसके बाद जो प्रेस रिलीज़ IMF की जानिब से आई, उन्होंने ये कहा है कि हमने जो एक रिव्यू मिशन जो है वो मई में पाकिस्तान आएगा और यहाँ पे आके उन्होंने 7th रिव्यू जो है उसको आगे बढ़ाना है। लेकिन उनका सबसे बड़ा जो एक सवाल है हुकूमत पाकिस्तान के लिए, चाहे वो पहली हुकूमत थी या अभी की जो हुकूमत है, कि आपने सब्सिडीज़ जो हैं उसको किस तरह से कम करना है। और ज़ाहिर है कि इस हुकूमत ने एक फ़ैसला किया था, ख़ासकर तेल की प्राइसेस के हवाले से, जो इमरान खान साहब की हुकूमत थी, कि उन्होंने जून तक प्राइसेस को फ्रीज़ कर दिया था और एक सब्सिडी जो है वो दी गई थी, जिसके ऊपर ज़ाहिर है कि IMF को एतराज़ था। उनके साथ हमारा एक EFF का जो प्रोग्राम है, एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी का, चल रहा है $6 बिलियन का। लेकिन वो तभी पैसे रिलीज़ करेंगे जब उनके साथ जो हमने कमिटमेंट किया है उसको पूरा किया जाएगा। इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। साथ ही साथ आपको मालूम है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एक इंटर कोर्ट अपील दायर की हुई थी PTI ने, जो 30 डेज़ के अंदर हाई कोर्ट के सिंगल बेंच ने ये एक फ़ैसला दिया था कि डे टू डे हियरिंग के बाद विदिन 30 डेज़, 30 दिन के अंदर फ़ैसला जो है फॉरेन फंडिंग का आना है, उसको अब हाई कोर्ट ने मुअत्तल कर दिया है। ताम उसके बावजूद जो है कल PTI ECP के तमाम जो मुल्क के अंदर दफातर हैं, ख़ासकर जो इस्लामाबाद के अंदर है, वहाँ पे एहतजाज भी करेगी। नवाज़ शरीफ साहब का पासपोर्ट जो है 10 साल के लिए रिन्यू कर दिया गया है। अब फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर जो है वो ट्रैवल कर सकेंगे और पाकिस्तान भी होपफुली कि वो आएंगे, क्योंकि उनकी पार्टी और जो उनके जो वर्कर्स हैं वो उनका इंतज़ार कर रहे हैं और उनकी पार्टी और उनकी फैमिली यही कहती रही है कि डॉक्टर्स जब भी उनको इजाज़त देंगे वो ट्रैवल करेंगे पाकिस्तान। पंजाब के अंदर किसकी हुकूमत है कोई मालूम नहीं है, एक मिक्स किस्म का वहाँ पे आपको एक सूरत हाल दिखाई देती है, और जिसकी वजह से ज़ाहिर है कि जो पाकिस्तान का आबादी के एतबार से सबसे बड़ा सूबा है वो सफ़र कर रहा है। इन तमाम इश्यूज़ को हम आज के प्रोग्राम में टेकअप करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सलमान शाह साहब, साबिक मशीर हैं, मशीर ख़जाना पंजाब गवर्नमेंट के, फेडरल गवर्नमेंट में भी रहे, बहुत सीनियर इकोनॉमिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया आपका सलमान साहब, आपने हमें टाइम दिया जी। हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर डॉक्टर ज़रका तैमूर साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकज़ी रहनुमा हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका भी, आपने हमें टाइम दिया। अहमद जवाद साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के मरकज़ी रहनुमा हैं। अहमद जवाद साहब आपका भी शुक्रिया। डॉक्टर सलमान साहब आपसे बात का आगाज़ करते हैं। IMF जो हमें कह रहा है, क्या इस हुकूमत के लिए मुमकिन होगा कि वो ख़ासकर जो तेल के प्राइसेस हैं उनको यानी बढ़ाया जाए, और अगर नहीं बढ़ाते तो हमारा जो सर्कुलर डेट है, हमारे ऊपर जो प्रेशर है वो बढ़ेगा। ये एक दो धारी तलवार की तरह है जो कि इस गवर्नमेंट को कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा अगर आगे बढ़ना है तो। देखिए वही, ये तो हमारी पॉलिटिकल इकोनॉमी का एक फीचर है। ये कहूँगा कि फॉर एग्जांपल अगर एक डॉक्टर शख्स है सलमान उसके साहब, पास जवाद भाई मैं आपकी तरफ आता है। हूँ, जवाद भाई मैं आपकी तरफ आता हूँ। अच्छा, डॉक्टर साहब जी ठीक है, डॉक्टर साहब। सॉरी, मैं ये कह रहा था कि ये हमारी पॉलिटिकल इकोनॉमी का एक तुरा इम्तियाज़ है कि जो एक हफ्ते पहले हर चीज़ को कह रहे थे कि IMF जो है वो बिल्कुल पाकिस्तान के मुफाद में नहीं है, सारी डिसीजंस जो हैं वो नाअहली है। और बिलावल भुट्टो साहब ने तो एक लॉन्ग मार्च भी की महंगाई के ख़िलाफ़, और फिर जब शौकत तरीन साहब ने प्राइसेस को फ्रीज़ किया, पेट्रोलियम प्राइसेस को, तो उन्होंने कहा कि ये तो हमारी वजह से हुआ है सारा कुछ। और अब वो सारी चीज़ें इनको चाटनी पड़ रही हैं वहाँ पे वापस IMF के पास, और IMF ने कहा है कि पहले तो आप पुराने प्रोग्राम को ऑन ट्रैक लेके आएँ, तमाम जो चीज़ें जो उसके तहत करनी थी वो सारी करें, और फिर उसके साथ साथ ये देखेंगे कि 1 साल और एक्सटेंशन मांगी है मिफ्ता साहब ने कि 3 साल के प्रोग्राम को 4 साल का कर दिया जाए और $2 अरब उसके और बढ़ा दिए जाएं, क्योंकि 3 साल का प्रोग्राम $6 अरब का था, तो 4 साल का उनके ख्याल में $8 अरब होना चाहिए।
تو وہ IMF دیکھے گی آپ کے گڈ بیہیویئر کے اوپر کہ آپ پہلے پروگرام کو مکمل کرتے ہیں یا نہیں. بات یہ ہے کہ پولیٹیکل اکانومی ہے ہماری، اس میں یہ چیزیں کرنا بہت مشکل کام ہے. کوئی سیاسی گورنمنٹ جب یہ کرنے جاتی ہے تو اس کے نیچے سے پاؤں کے نیچے اچھا سے سلمان صاحب، مجھے کائنڈلی یہ بتا دیں کہ جو فیصلہ پچھلی گورنمنٹ نے شوکت ترین صاحب نے کیا تھا فریزنگ آف دا پیٹرولیم پرائسز، ڈو یو تھنک کہ وہ ایک پاپولر فیصلہ ضرور تھا؟ ظاہر ہے کہ ایک عوام کے اعتبار سے گورنمنٹ کی واہ واہ ہو گئی، بٹ ڈو یو تھنک کہ دیٹ واز اے کریکٹ ڈیسیژن اپنی اکانومی کو، اپنی مالی جو صورتحال ہے اس کو دیکھتے ہوئے؟ دیکھیں، اکنامک پوائنٹ آف ویو سے تو بڑا اچھا فیصلہ تھا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو اخیر میں بات ہوئی ہے وہ یوکرین کے کانفلکٹ کی وجہ سے تیل کی قیمتیں جو ہیں وہ آؤٹ آف کنٹرول ہوئی ہیں. صحیح. اور ظاہر ہے کہ اگر یوکرینین کانفلکٹ ختم ہو جاتا ہے تو یہ چیزیں پھر آہستہ آہستہ واپس نارمل پہ آ جائیں گی. ٹھیک. تو ایک ٹائم پیریڈ ہے جہاں پہ آپ کو ایکسیسو فائنینسنگ کی ضرورت ہے، اور وہ شوکت ترین صاحب نے کلیم کیا ہے کہ انہوں نے وہ فائنینسنگ ارینج کی ہوئی تھی اور اس کے مطابق وہ چل رہے تھے، اور اکانومی کو وہ فردر پریشر میں نہیں لانا چاہ رہے تھے. اور پرٹیکولرلی غریب عوام کے اوپر جو پریشر پڑ رہا تھا وہ بہت زیادہ تھا، اور بجلی کا بھی جو پریشر تھا بجلی کے بلوں کا وہ تو انڈسٹری کے اوپر بھی پڑ رہا ہے. پرابلم یہ ہے کہ پاکستان کی اکانومی میں دو تین چیزیں جو ہیں یہ بہت بڑے ڈیفیکٹ ہیں پاکستان کی اکانومی میں. آپ ان کو ایک ہسٹورک برڈن بھی کہہ سکتے ہیں اور اسٹرکچرل ڈیفیکٹ بھی کہہ سکتے ہیں. نمبر 1 ہے کہ ہمارے ملک پہ بیرون ملک قرضوں کا ایک پہاڑ ہے جو کہیں نہیں جا رہا، اس نے یہیں بیٹھنا ہے، اور ہر حکومت کو وہ بہت تکلیف پہنچائے گا، اور اس کو مینیج کرنا بہت مہارت کی ضرورت ہے. 10 سے 15 ارب ڈالر تو سالانہ اس کی ری فائنینسنگ آپ کو چاہیے، پھر اس کے 3 سے 4 ارب ڈالر اس کے سود کو پے کرنے کے لیے چاہیے. دوسری جو بڑا المیہ ہے پاکستان کا کہ وہ جو آپ نے انرجی سیکٹر بنایا ہے وہ تباہ کن انرجی سیکٹر ہے، اس کو آپ نے امپورٹڈ انرجی میں کنورٹ کر دیا ہے، اور امپورٹڈ انرجی میں پاکستان کی اکانومی بالکل کمپیٹیٹیو نہیں ہو سکتی کیونکہ انرجی پرائسز بہت زیادہ ہیں. اور پاکستان کو جو ایک ہسٹوریکلی ڈومیسٹک انرجی ہوتی تھی، ہمارے ڈیموں سے آتا تھا بجلی. ٹھیک ہے سلمان صاحب، اگر آپ اجازت دیں میں آگے بڑھوں. تیسرا جی ایک بات میں اور کر لوں، اور اس کے ساتھ ہم نے سولر پہ نہیں کام کیا جو باقی دنیا نے پچھلے 10 سال میں سولر پہ کام کیا، ہم نے نہیں کیا. ہم ان فوسل فیول کے پیچھے پڑے رہے. یہ ان کی لابی یہاں پہ بہت تگڑی تھی، اس میں بڑا نے کیا کیا چیزیں آپ نے ڈالیں کہ اتنی مہنگی بجلی ہے کہ وہ کوئی خرید ہی نہیں سکتا. اگر کوئی وہ بزنس خرید لے گی تو وہ ایکسپورٹ نہیں کر سکتی. سو یہ اسٹرکچرل ڈیفیکٹ ہے. اور تیسرا جو ہے وہ ہمارا جو سرکاری ہیں نوکری شاہی، اس کی کیپیسٹی نہیں ہے کام کرنے کی. اس کے لیے بڑا مشکل ہے کہ جا کے بیرون ملک سے وہ جا کے گیس خریدے، کولا خریدے، تیل خریدے، اور اس کو صحیح مناسب قیمتوں پہ لے کے آئے. بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے، بالکل زبردست بات کی ہے ڈاکٹر صاحب آپ نے. میں جواد صاحب آپ کی طرف، چونکہ آپ نے یو آر ریپرزینٹنگ دا گورنمنٹ ناؤ، کیونکہ ٹیبل ٹرن ہو چکا ہے، تو میں زرکا صاحبہ سے پوچھ لوں گا پہلے کہ یہ جو ہماری گورنمنٹ اس وقت کوشش کر رہی ہے IMF کے ساتھ، بیکاز ہمارے فارن ریزروز جو ہیں وہ کافی زیادہ ڈپلیٹ ہو رہے ہیں، اور ہمارے پاس ڈالرز کم ہیں، ڈالر کے اوپر پریشر بڑھ رہا ہے، اور یہ اس گورنمنٹ کا تو ابھی یعنی 2 ہفتے ہوئے ہوں گے، اس سے پہلے آپ لوگوں کی گورنمنٹ تھی، تو یہ سارے کا سارا اب یہ کہا یہ جا رہا ہے کہ چونکہ آپ لوگوں کی گورنمنٹ کی جو غلط پالیسیز تھی اس کے نتیجے میں ابھی یہ بھگتنا پڑ رہا ہے. کیا کہیں گی آپ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ وحید صاحب. دیکھیے بات یہ ہے کہ ہماری حکومت، ابھی IMF کی بات ہو رہی تھی، IMF کی اپنی رپورٹ میں ہے کہ لاسٹ حکومت نے زبردست کام کیے، کیونکہ انہوں نے خود ڈکلیئر کیا ہے کہ 5.6% GDP تھا ہمارا، جو کہ آج تک ان میں سے کسی جمہوری حکومت نے 5.6% پہ نہیں لے کے گئے، اور ہمارا 0.6% کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ٹو GDP تھا، which is again unheard of، اور 32 بلین پہ ہماری ایکسپورٹس چلی گئی ہوئی تھی، اور پچھلے مارچ کے مہینے میں ہی ریکارڈ آپ کی ایکسپورٹس تھی 3 بلین، اور ریکارڈ ریمیٹنسز تھی. جس طرح سلمان شاہ صاحب نے کہا کہ
the major issue is जिस तरह से आपने पाकिस्तान की इकोनॉमी को स्ट्रक्चर किया कि ये कभी उठ ही ना सके, और उसके लिए इम्पोर्टेड हुकूमत और जो आका के जो ऑर्डर लेके ये आते हैं उसके मुताबिक, तो फिर वो बिल्कुल, अभी मैं हम किताब एक डिस्कस कर रहे थे, नो एग्जिट फ्रॉम पाकिस्तान, डैनियल एस माकी की किताब है, ये पूरा डिज़ाइंड है कि आप पाकिस्तान के लोगों को इतना क्रिपल कर दें। आपने देखा आईपीपीज आपने लगाए जिनमें कि आपने सर्कुलर डेट से ही जान नहीं छूटती, और इतनी महंगी बिजली है, जबकि हाइड्रो इलेक्ट्रिक आप बिजली पर यूनिट 2.5 से 3, चलो 4 रुपए की बन जाती है, वो इन्होंने बनाई नहीं क्योंकि पैसे इन्होंने खुद खाने होते थे। अभी सबसे बड़ा मजाक अभी मैं देख रही थी, फ़ोन पे मुझे आया है कि जी 28 से 30 तारीख तक जो हमारे इम्पोर्टेड प्राइम मिनिस्टर साहब हैं वो जा रहे हैं उम्रे पे, और उनके साथ माशाल्लाह पीआईए का जहाज़ उन्होंने मांगा है। पीआईए के पास जहाज़ ही नहीं है, अभी यूरोप की फ्लाइट्स चार्टर्ड जहाज़ों में जा रही हैं, लेकिन उनके लिए जा रहा है, और उसके बीच में लिस्ट हंसने वाली है। शहबाज शरीफ साहब का सारा अपना ज़ाती ख़ानदान, कोई लंदन से आ रहा है, कोई जद्दा से आ रहा है। अच्छा, फिर दामाद, मुझे गूगल करना पड़ा हारून अजीज़ कौन है, उसका सारा ख़ानदान, उसके माँ बाप, उसके बच्चे। अच्छा, फिर दूसरा दामाद इमरान। लेकिन हमने ये सुना है कि वो तो कमर्शियल फ्लाइट के ऊपर जा रहे हैं। अच्छा, अगर वो कोई पैसे दे दें कमर्शियल फ्लाइट के, उन्होंने तो पूरा जहाज लिए कमर्शियल फ्लाइट पे, ये तो हम टैक्स पेयर्स के पैसे से चलते हैं ये लोग। कमर्शियल फ्लाइट पे जाएंगे और जो बंदा जाएगा अपना टिकट लेगा, अपने पैसों पे मजे करें, आप उम्रा करें 40 और मुल्क के लिए दुआएं भी करवाएं। का मेरी गुजारिश सुने, मेहरबानी, अल्लाह ताला को धोखा देना बंद कर दें और देते जाएं। अगर देना है तो ये रब की जात है। देखें जी, 40 अरब इन्होंने, इनके 16 अरब तो 25 अरब तो इनके टीटीओं के हैं, जो कि कभी नुसरत शहबाज तो कभी सलमान से पूछे ना, मकसूद चपरासी को भी ले जाए साथ, वो बेचारे जो बैठे हुए हैं जिनको 6-6 हज़ार की तनख्वाह और अरबों उनके अकाउंट से निकलते हैं। ये तो देखे ना, इस मुल्क का तो आवे का आवा ही अब बिगड़ गया है। लोगों ने कहा कि इमरान खान कहता है कि करप्शन खत्म करूंगा, हम तुम्हें बताते हैं, हम प्राइम मिनिस्टर भी करप्ट लेके आएंगे, वजीर आला, सुन ले बात कंप्लीट कर लेते प्लीज, हम वजीर आला पंजाब भी करप्ट लेके आएंगे जो दोनों बेल पे हो, और माशाल्लाह सिंध का गवर्नर तो सब जेल बन गया उसका घर। यानी आप देखें कि इस मुल्क में क्या मजाक आपका उड़ाया जा रहा है, और दुनिया में लोग कह रहे हैं, अभी जॉर्ज गैलोवे को आप सुने, आप दूसरे, वॉशिंगटन पोस्ट ने खुद लिखा है, आप देखें, यू हैव बिकम अ ग्लोबल स्कैंडल। लोग हंस रहे हैं पाकिस्तान का मजाक बना के। ऊपर से एहसन इकबाल साहब माशाल्लाह जो अरस्तू है हमारे, हम इज्जत सबकी करते, उन्होंने कल ट्वीट कर दी कि जी क्यूबा और कोरिया जैसा हमारा हाल ना हो जाए। तो क्यूबा के एम्बेसडर ने बड़ी उस पर, ही टुक इट एज अ वेरी बिग इंसल्ट, क्योंकि क्यूबा और फिडेल कास्ट्रो साहब का जो रोल है दुनिया का अमेरिका के आगे खड़े होने का, मिसाइल से लेकर अब तक, मतलब दे हैव बीन अ कंट्री जिसने बड़ी इंटेग्रिटी शो की है। तो आपके हमारे अरस्तू साहब ने उनको भी तबाह कर दिया, तो इनको बोले कोई तैयारी तो कर ले, या कोई 2-4 पाकिस्तान से सलमान शाह साहब जैसे पढ़े लिखे लोग ही पकड़ ले। मेरा मतलब है इतनी तो हमारी बेइज्जती ना कराएं। इस मुल्क में अभी भी दयानतदार लोग बहुत मौजूद हैं, इस मुल्क में अभी भी समझदार लोग मौजूद हैं, और ये तो कहते थे हम मैनेजमेंट गुरु हैं हमारे पास। मैं अब जवाद साहब को ले लूं। कहते थे जवाद, एक्चुअली आपने पूरी डिस्कशन जो है वो पॉलिटिकल, जी मैं ये चाह रहा था कि हम देखें हमारे मुल्क के अंदर, हमारे मुल्क के अंदर 2 हफ्ते में 2 दफा बिजली बढ़ाई है, 2 हफ्ते में 2 दफा बिजली बढ़ाई है। चीनी की कीमत आसमान पे, तेल 50 रुपए बढ़ने जा रहा है, और बिजली नापैद है। रमजान के महीने में आपके पास बिजली नहीं है। अरे यार क्या वो 10 दिन में, अब देखें ना, पिछले 4 साल आप लोग हुकूमत में रहे, जी 4 साल हमने तो बिजली दी, 4 साल आप लोग हुकूमत में रहे, अब 10 दिनों में आके इन्होंने बिजली तो नहीं खुद बंद करनी अपनी हुकूमत के खिलाफ। वो तो कहते थे कि हम बिजली, जवाद साहब, बिजली हम तो हर चीज जानते हैं, हमें नाअहल कहते थे, अपनी नाअहली उनकी देखें। जी डॉक्टर साहब, मैं आपकी तरफ आता हूँ। जवाद साहब प्लीज, ये जो IMF के साथ टॉक्स आप लोगों की हुई हैं, जो चैलेंजेस हैं मईशत को, और अगर आप लोग, जाहिर है कि जो सब्सिडीज हैं उसके ऊपर IMF की एक बहुत ज़्यादा कंसर्न है कि सब्सिडीज को विड्रॉ करें। पिछली गवर्नमेंट, PTI की गवर्नमेंट को भी वो यही बातें करते रहे, अब आपके ऊपर भी एक प्रेशर होगा, तो इसको आप कैसे टैकल करेंगे इस सूरत हाल को, जबकि पिछली गवर्नमेंट ने तेल के प्राइसेस को जून तक बिल्कुल फ्रीज कर दिया था। प्लीज गो अहेड।
جی وحید صاحب، میں صرف تیل کی بات نہیں کروں گا، پوری اکانومی کی بات کروں گا کیونکہ پی ٹی آئی کے جو ترجمان ہوتے ہیں وہ 360 ڈگری جو ہے نا وہ فائرنگ کر رہے ہوتے ہیں، اور اس کا احاطہ کرنا بڑا ضروری ہوتا ہے، ورنہ وہ جو گوئبلز نے کہا تھا نا کہ جھوٹ اتنا بولو کہ وہ سچ لگنا لگے، وہ فلسفی جو ہے وہ پی ٹی آئی نے اڈاپٹ کی ہوئی ہے۔ اور ایک اور فلسفی بھی میں آپ کو بتاتا ہوں جو کہ عمران خان اپنے خاص دوستوں کو کہتے تھے، اف یو کین فیک سنسیریٹی the rest is easy۔ تو یہ دو فلسفیز ہیں جس کے اوپر یہ عمل پیرا ہوتے ہیں، تو اس لیے میں پوری اکانومی کا احاطہ کر لیتا ہوں، اور جو 30 مار خان حکومت نے ان کی جو اکانومی کا حال کیا اس کو بھی میں ذرا تھوڑا بیان کر دوں۔ جس جی ڈی پی گروتھ کی بھی یہ بات کر رہی تھی اکانومی کی، وہ میں ذرا بتا دوں آپ کو۔ پہلی بات ڈالر سے شروع کر لیتے ہیں۔ پاکستان کی تاریخ میں کبھی بھی کسی ایک گورنمنٹ کے دور کے اندر، اور وہ بھی 3.5 سال کے اندر، کرنسی کبھی اتنی ڈی ویلیو نہیں ہوئی، تقریباً 40% کے قریب۔ پاکستان کی تاریخ میں 71 سال میں 29 ٹریلین کا قرضہ تھا، ان کی حکومت نے 3.5 سال کے اندر 21 ٹریلین کا قرضہ لیا۔ پاکستان کا کرپشن میں 116واں نمبر تھا، ان کی حکومت میں ایک سال کے اندر ہائیسٹ کرپشن کی ریٹنگ بڑھی اور 140 پہ چلی گئی۔ انفلیشن کی طرف آ جاتے ہیں، دنیا کا 3rd ہائیسٹ انفلیشن ریٹ کا اعزاز ہمیں حاصل ہوا۔ مہنگائی جو تھی وہ اس کے بارے میں آپ کو پتہ ہی ہے کہ کیا صورتحال ہے۔ بیسک کموڈیٹیز جو ہیں وہ آپ کی 300% سے لے کے 400% ان کی پرائسز میں اضافہ ہوا۔ جی ڈی پی گروتھ کے بارے میں ذرا تھوڑا سا اطلاع دے دوں کہ 6.1% جی ڈی پی گروتھ جو ہے وہ پی ایم ایل این کے دور میں 2017 میں یہ ہوئی تھی، اور آج کی تاریخ تک پاکستان میں دوبارہ وہ جی ڈی پی گروتھ نہیں ہوئی۔ ہاں، اس میں پی ٹی آئی کے ان 3.5 سال کے دوران 1.9% جی ڈی پی گروتھ 1952 کے ریکارڈ کو ضرور اس نے ایکول کیا۔ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا بڑا چرچا ہوتا تھا کہ جی ہمیں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بہت دے گئے، $19 بلین کا تھا، آج پی ٹی آئی کی حکومت میں $20 بلین سے زیادہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہو چکا ہے۔ ٹریڈ ڈیفیسٹ جو ہے وہ اس سال کے آخر تک جو ہے اس کا جو ایسٹیمیٹ ہے، جو کہ پہلے 9 مہینے میں جو ہوا ہے، اس کا ایسٹیمیٹ 45 سے $50 بلین ٹریڈ ڈیفیسٹ آپ کا جا رہا ہے۔ اکاؤنٹیبلٹی کا بھی ذکر کر لیتے ہیں، اس لیے کہ یہ بھی ایک پی ٹی آئی کا بہت بڑا نعرہ تھا، اور آج کی تاریخ میں بھی چور اور ڈاکو جو ہے وہ ان کے زبان کے اوپر ہوتا ہے، لیکن 3.5 سال میں انہوں نے ایک اوپننگ بیٹسمین احتساب کا اپنا کھڑا کیا، امپورٹ کی بھی بہت بات کرتے ہیں، تو امپورٹ تو انہوں نے بڑا کچھ کیا، شہزاد اکبر زلفی بخاری سے لے کے تو حفیظ شیخ سے لے کے تو رضا باکر سے لے کے تو بے شمار امپورٹ تو انہوں نے بھی کی۔ شہزاد اکبر کو انہوں نے لانچ کیا اوپننگ بیٹسمین کے طور پہ، اور وہ 3.5 سال تک اس قوم کے ریسورسز کو بھی ضائع کرتا رہا، اس قوم کا وقت بھی ضائع کرتا رہا، اور احتساب جو ہے وہ پریس کانفرنس اور ٹاک شو سے اور ترجمانوں کے اجلاس سے آگے نہیں بڑھ سکا۔ تو یہ اس چور اور ڈاکو کا 3.5 سال کا ٹوٹل کنکلوژن تھا۔ ان کے وعدوں کا بھی تھوڑا سا ذکر کر دیں، 1 کروڑ نوکریاں دینی تھیں، 50 لاکھ گھر دینے تھے۔ کل مجھے کسی نے بتایا جی کہ کے پی کے میں لیبر ڈپارٹمنٹ انڈسٹریز کی کنٹریبیوشن سے گھر بناتی ہے جو کہ لیبر کو دیے جاتے ہیں۔ کل انہوں نے اس کو بھی اپنے اسی جو 50 لاکھ گھروں کے فارمولے کے اندر ڈال کے بینکوں سے پیسے بھی لے لیے، اور بینکوں کو کہا کہ اب ان کو قسطوں پہ آپ دیں، اور وہ قسطیں ایسی ہیں کہ کوئی غریب آدمی نہیں دے سکتا۔ تو یہ ان کی اکانومی، ان کی گورننس کا حال ہے۔ ہم ایک زرعی ملک ہیں، اور یہاں پہ میں یہ بھی ذکر کرتا چلوں کہ پاکستان میں پچھلے 3 سال کے اندر $10 ارب صرف بیسک زرعی اجناس کو امپورٹ کرنے پہ لگے ہیں۔ اس میں کیا شامل ہے؟ آٹا، چینی اور دالیں۔ چلیں جواد صاحب مجھے یہ بتا دیجیے، جواد صاحب آپ کائنڈلی مجھے یہ بتا، میں نے بریک لینی ہے، مجھے یہ بتا دیں کہ کیا پیٹرولیم کی پرائسز آپ لوگ فریز کر سکیں گے، جبکہ ایک طرف آپ آئی ایم ایف کو کہتے ہیں جی کہ آپ نے پروگرام کو آپ 4تھے سال میں لے جائیں، اور دوسری جانب جو ہے وہ اگر سبسڈیز آپ دیتے رہیں گے تو ڈیفینیٹلی یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا۔ دیکھیں وحید صاحب، اس میں میرا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ پیٹرول کے اوپر سبسڈی دیتے ہیں تو اس کا فائدہ جو ہے وہ ایک لینڈ کروزر والے کو بھی ہوتا ہے،
یعنی اگر وہ اپنی ٹینکی بھرواتا ہے تو اس کو تو 1500-1600 روپے کی سبسڈی حکومت دے رہی ہے. کیا ایک اتنی آمدنی والے شخص کو حکومت کو سبسڈی دینی چاہیے؟ تو ٹارگیٹڈ کیسے ہو سکتی ہے یہ اس کو ٹارگٹ کیسے کریں گے کہ مطلب پیٹرول پمپس کو یہ کہہ دیں گے کہ آپ نے صرف موٹر سائیکل والے کو اور رکشے والے کو جو ہے وہ میں بتاتا ہوں. دیکھیں اصل مقصد کیا ہے؟ اصل مقصد یہ ہے کہ جو غریب آدمی ہے، کامن مین جو ہے، اگر آپ نے کسی قسم کی کوئی سبسڈی دینی ہے تو اس کا جو بینیفٹ ہے وہ اس تک پہنچے. اس کے لیے آپ ٹارگیٹڈ سبسڈی کسی چیز کے اوپر بھی کر سکتے ہیں، چاہے آپ یوٹیلیٹی سٹورز کے ذریعے کریں، چاہے آپ بے نظیر انکم سپورٹ کے ذریعے کریں، چاہے آپ کوئی اور طریقہ انوینٹ کریں کہ جس سے غریب آدمی کو، اگر آپ نے سبسڈی دینی ہے تو وہ غریب آدمی کو ڈائریکٹ پہنچے. وہ انڈسٹری کے اندر ایک فیکٹری جو چل رہی ہے اس کو جب آپ پیٹرول اور ڈیزل پہ سبسڈی دیتے ہیں تو اس سے کیا فائدہ ہونا ہے؟ وہ تو آپ حکومت کو نقصان کر رہے ہیں نا. اور آپ کا یہ سوال جو ہے سبسڈی کے فوائد جو ہیں پہنچانے کے ایک عام آدمی تک بہت سارے طریقے ہیں. چلے میں ایک بریک کا اجازت دے دیں، اگر میں کوئکلی بریک لے لوں اور پھر ایک بڑا امپورٹنٹ جو ایسپیکٹ ہے اس کا اگر تیل کی پرائسز بڑھتی ہیں تو وہ اس کا پولیٹیکل ایسپیکٹ ہے کہ آلریڈی عمران خان صاحب جو ہیں وہ دھرنوں کا اعلان کر چکے ہیں، سڑکوں کے اوپر ہیں، تو وہ ڈیفینیٹلی ان کا جو بیانیہ ہے یا وہ جو بات کریں گے اس کے اوپر اس کے اثرات زیادہ پڑیں گے، یعنی مثبت ان کو اور گورنمنٹ کے لیے ایک چیلنج ہوگا. اس پہ بات کریں گے، بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ڈاکٹر سلمان صاحب، میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہوں گا، آپ نے شروع میں ہی بات کی تھی پولیٹیکل اکانومی کی، تو وہ جو میں بریک سے پہلے کہہ رہا تھا کہ اگر گورنمنٹ جو ہے وہ پرائسز بڑھاتی ہے، ظاہر ہے کہ آپ اس کو فریز نہیں کر سکتے، تو ڈیفینیٹلی جو لوگ روڈوں پہ پہلے یہ اپوزیشن میں تھی، یہ جو اس وقت اتحادی گورنمنٹ ہے، تو وہ اس چیز کو پولیٹیسائز کرتی تھی. اب جب پی ٹی آئی جو ہے روڈوں کے اوپر ہے تو وہ اس کو پولیٹیسائز کرے گی کہ دیکھیں جی ہم نے تو فریز کر دیا تھا جون تک، انہوں نے آ کے جو ہے وہ عوام کے اوپر ایک پیٹرول بم جو ہے اس کو گرا دیا ہے اور بجلی کے پرائسز جو ہے وہ بڑھا رہے ہیں. تو یہ پولیٹیکلی پھر اس اتحادی گورنمنٹ کے لیے ایک چیلنج ہوگا، بہت بڑا چیلنج ہوگا. اور انہوں نے تو پورے پی ٹی آئی کے جو مشکلات تھیں اپنے کندھوں پہ لے لی ہیں نا، اور پتہ نہیں کس پولیٹیکل اینگل سے انہوں نے سوچ کے یہ کام کیا ہے، کیونکہ پی ٹی آئی کے اوپر تو بہت مشکل تھی اس سارے بوجھ کی. اور اگر وہ جو کام کرتے تھے آئی ایم ایف پروگرام کے تحت، اس کے اوپر اتنی زیادہ تنقید ہوتی تھی کہ یہ تو کہتے تھے آپ اپنے حلقوں میں ہی نہیں جا سکیں گے. تو اب یہ بات ہے کہ یہ بھی اب اپنے حلقوں میں نہیں جا سکیں گے. تو یہ تو ایک ہماری پولیٹیکل اکانومی کا فیچر ہے، اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہے، یہ بہت سی حکومتوں کے ساتھ اس طرح سے ہوا ہے کہ آئی ایم ایف، کیونکہ ہم نے 22 پروگرام آئی ایم ایف کے کر چکے ہیں. صحیح. اور اب یہ اگر مفتاح صاحب کا پروگرام 1 سال کے لیے ایکسٹینڈ کیا جاتا ہے تو ہمارا 23واں پرائم منسٹر ہے اور 23واں ہی پروگرام ہوگا. اور ہمیشہ ہر پروگرام جو ہے وہ پولیٹیکلی بہت ان پاپولر ہوتا ہے، کیونکہ اس میں مشکل ہوتی ہے، آپ کو بیلٹ ٹائٹنگ کرنی پڑتی ہے، آپ فضول خرچیاں نہیں کر سکتے، آپ کو وہ تمام چیزیں جو ہیں ان کو صحیح طریقے سے کرنا ہے. اب ہمارے جو حکمران ہیں پرٹیکولرلی پی ایم ایل این والے، ان کو خرچ کرنا بہت اچھا آتا ہے، لیکن وہ جو خرچہ ہوتا ہے اس کی نہ تو آمدن ہوتی ہے، نہ اس خرچے سے کوئی بینیفٹ ملتا ہے. اور اس سے ایک بوجھ جو ہے، یہ اتنا بڑا جو بوجھ بنا ہوا ہے پاکستان پہ بیرون ملک قرضوں کا، یہ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پچھلے 13 سال میں جو آپ نے جب مشرف صاحب گئے تھے تو 38 ارب ڈالر کا بیرون ملک قرضہ تھا، اور جب یہ 2018 میں دار صاحب گئے ہیں تو وہ تقریباً 100 ارب ڈالر ہو چکا تھا، اور وہ ڈیٹ ٹریپ میں ہم پھنس چکے تھے. ڈیٹ ٹریپ کا مطلب ہوتا ہے کہ نہ آپ اس کو واپس لیکن کر سلمان سکتے صاحب ہیں. سوال یہ ہے کہ یہ گورنمنٹ بھی تو اس ڈیٹ ٹریپ سے پاکستان کو نہیں نکال سکی، انرجی سیکٹر ہو، باقی چیزوں کے اوپر بھی انفارچونیٹلی. دیکھیں جی ہاں، ہماری مسلسل گورنمنٹس جو ہیں وہ کسی نہ کسی مجبوری کے تحت جو ہے وہ فیصلے نہیں کر سکی جس سے کہ پاکستان کی عوام یا پاکستان جو ہے وہ باہر نکلتا مشکل سے. دیکھیں بھائی، یہ جو ہے نا ہمارے اکانومی کے ٹریپس جن کو آپ کہہ سکتے ہیں، ایک تو ڈیٹ ٹریپ ہے،
یہ 1 مہینے میں 6 مہینے میں 3 سال میں نہیں، یہ اس کو اب اگلے 5-10 سال یہ چلے گا آپ کے ساتھ، جب تک آپ کی اکانومی اتنی بڑی نہیں ہو جاتی کہ اس کی سروسنگ آسانی سے آپ کر سکیں۔ دوسرا ہمارا ٹریپ جو ہے یہ انرجی کا ٹریپ ہے، یہ بھی ہم نے 30 سال کے کانٹریکٹس کیے ہوئے ہیں۔ یہ تو نہیں ہے کہ آج آ کے آپ پاور اسٹیشن میں جائیں گے اور ادھر آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے، نہ اس کے کولے کے لیے، نہ اس کی گیس کے لیے، نہ اس کے پیٹرول تیل کے لیے، کیونکہ یہ ساری امپورٹڈ چیزیں ہیں اور ڈالر جو ہے اچھا وہ سلمان صاحب، اگر پچھلی گورنمنٹ جو ہے وہ گیس وغیرہ ٹائملی اگر امپورٹ کر لیتی تو ڈو یو تھنک کہ آج جو بجلی کا ہمیں اس وقت لوڈ شیڈنگ کا سامنا ہے یہ نہ کرنا پڑتا؟ نہیں، یہ لوڈ دیکھیں، آپ کے پاس اگر ڈالرز ہوں گے تو آپ امپورٹ کریں گے ٹھیک ہے، نا۔ اگر یہ ٹھیک ہے، چلے میں آپ کی طرف آتا ہوں۔ اچھا، تیسری جی بات بھی سن لیں نا، جی جی پلیز آپ پوری چیزیں سن لیں۔ جی۔ تیسری بات یہ ہے کہ ایک تو ہمارا انرجی ٹریپ ہے، ایک ہمارا ڈیٹ ٹریپ ہے، اور ایک ہمارا پروڈکٹیوٹی ٹریپ ہے۔ پروڈکٹیوٹی ٹریپ کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی ہم انویسٹ کرتے ہیں اس کا ریٹرن بہت کم آتا ہے۔ ہمارے لوگوں کی جو پروڈکٹیوٹی ہے، ہمارے کارخانوں کی پروڈکٹیوٹی ہے، وہ دنیا کی تقریباً سب سے لوسٹ ہے، اور اس کے لیے آپ کو بڑی ٹیکنالوجی چاہیے، اپ گریڈیشن چاہیے، انویسٹمنٹ چاہیے۔ وہ چیزیں جو بس ہیں وہ ہمارے یہاں انفارچونیٹلی ہمارے یہاں سیاست زیادہ ہو رہی ہوتی ہے، جن چیزوں پہ ہمیں فوکس کرنا چاہیے۔ ہے کہ جی یہ اوور نائٹ نہیں ہو سکتی چیزیں۔ ٹھیک ہے، باٹم ٹھیک ہے، لائن اس کی یہ ہے کہ بالکل جو صحیح، آئی ایم ایف پروگرام کی مشکلات تو آپ کو سہنی پڑیں گی، صحیح ہے۔ لیکن ریزلٹس جو ہیں اس کے اتنے زیادہ آپ کو چلیں، امیڈیٹلی بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے۔ میں ڈاکٹر صاحبہ آپ کی طرف ایک ڈیفرنٹ کوسچن لے کر آؤں گا۔ میں پہلے چاہوں گا کہ کوئکلی جواد صاحب اس کے اوپر آپ اگر جواب دے دیں بالکل بریف سا، کہ یہ جو آپ لوگ بجلی کے یہ تیل کے ریٹس جب بڑھائیں گے تو آپ ان کو کہتے تھے کہ عوام میں آپ کیسے جائیں گے، اور یہ جتنے بھی منحرف جو اراکین تھے وہ یہی کہتے تھے جی کہ یہ اس گورنمنٹ کی پرفارمنس ہی ٹھیک نہیں ہے، مہنگائی ہے، غربت ہے، بے روزگاری ہے، جس کی وجہ سے ہمیں حلقوں میں جانا مشکل ہوگا۔ تو آپ جب اس طرح کے فیصلے کریں گے تو آپ کے لوگ کیسے جائیں گے؟ دیکھیں وہی صاحب، میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے پوری اکانومی کا احاطہ کیا تھا، اور جب ہم پوری اکانومی کا احاطہ کرتے ہیں، ساری چیزوں پہ جب بات ہوتی ہے، اس میں انفلیشن پہ بھی بات ہوتی ہے، مہنگائی پہ بھی ہوتی ہے، اس میں گورننس بھی شامل ہوتی ہے، تو ظاہر ہے کہ اس کی بنیاد پہ یہ کہا جاتا تھا نا کہ آپ حلقوں میں جائیں گے تو آپ کیسے فیس کریں گے۔ تو آج آپ اگر صرف سوال کو اگر ہم اس حد تک لمٹ کر دیں کہ جی پیٹرول کی پرائس بڑھائیں گے تو آپ حلقوں میں کیسے جائیں گے، تو آئی تھنک یہ اٹس ناٹ اے فیئر کوسچن۔ دا فیئر کوسچن جو ہے وہ یہ ہے کہ اوور آل امپیکٹ اکانومی کا جو ہے وہ آپ نے کیسے مینج کیا۔ ٹھیک ہے، ابھی ان کو صرف 10-15 دن ہوئے ہیں۔ نہیں، میں تو اس پوائنٹ آف ویو سے کہہ رہا ہوں کہ آپ کی گورنمنٹ کے لیے چونکہ آلریڈی پی ٹی آئی روڈوں پہ ہے تو یہ تو آپ کو ٹف ٹائم دے گی اور آپ کے خلاف ایک چارج شیٹ بنانا شروع کر دیں گی، یعنی اپنی جو ان کی ناکامی ہے وہ بھی آپ کے کھاتے میں اب ڈالیں گے۔ یہ دیکھیں، ایک تو جنگ ہے پرسیپشن کی، اور کبھی بھی اپوزیشن سے آپ کو یہ امید نہیں کرنی چاہیے، کوئی بھی اپوزیشن ہو جو گورنمنٹ میں ہوتا ہے، کہ اپوزیشن جو ہے وہ حکومت کو ٹف ٹائم نہ دے۔ بالکل دینا چاہیے، یہی اپوزیشن کا کام ہوتا ہے۔ لیکن دوسری چیز ہے پرفارمنس۔ اب پرفارمنس یہ اب حکومت کے پاس جو بھی تھوڑا ٹائم ہے اور چیلنجز بہت زیادہ ہیں، اس میں ایگری کرتا ہوں ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب سے کہ کس طرح سے اس وقت جو ہے جو نئی حکومت ہے اس کو وہ سارا کچھ جو ہے وہ اس کو اون کرنا پڑے گا، اس کی ریکٹیفیکیشن بھی کرنی ہوگی، اس کی کریکشن بھی کرنی پڑے گی، کچھ نئے اقدامات بھی کرنے ہوں گے، کیونکہ امپیکٹ تو اس کا بڑی تیزی سے آ رہا ہے، چاہے وہ پیٹرول ہو، چاہے وہ ڈالر ہو، تو چاہے وہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے، چاہے وہ ٹریڈ ڈیفیسٹ اکاؤنٹ ہے، ان سب کا امپیکٹ تو ہمیں جو ہے انفلیشن کی صورت میں یہ تو ہمیں ہر روز ملے گا، لیکن ایک بڑے مختصر ٹائم کے اندر یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ لیکن ہمیں ظاہر ہے کہ اس میں اس حکومت کو ابھی ہم فی الحال نہیں اس کا ذمہ دار گردان سکتے۔ یہ تو انہی چیزوں کی وجہ سے ہے جو کہ میں نے آپ کو تھوڑی دیر پہلے ساری ٹھیک ہے، ایکسپلین کی۔ پیچھے سے جو چلا آ رہا تھا ٹھیک ہو گیا۔ اگر آپ اجازت دیں انرجی کے حوالے سے میں تھوڑا سا جی کلیریفائی کر دوں کہ دیکھیں یہ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے، میں فلی بلیو کہ آپ جب تک اپنے ملک کے اندر، کیونکہ ہمارا سب سے بڑا امپورٹ بل جو ہے وہ تیل کا ہے، اور وہ اس لیے امپورٹ کا بل جو ہے سب سے بڑا تیل کا ہے کیونکہ آپ کی بجلی جو ہے وہ تیل سے پیدا کی جاتی ہے، بجلی کا ایک بڑا حصہ جو ہے وہ تیل سے پیدا کیا جاتا ہے۔ یہ اس کی ذمہ داری اگر ہم دیکھیں تو 90 کی دہائی میں جو ہے پیپلز پارٹی کی حکومت میں تھی،
उसके बाद मुशर्रफ का एक डिक्टेटोरियल रूल था जिसका हिस्सा डॉक्टर सलमान शाह साहब भी थे, उसमें भी कोई काम नहीं हुआ। फिर उसके बाद पीपल्स पार्टी के 5 साल थे, उसमें भी सस्ती एनर्जी पे काम नहीं हुआ। उसके बाद PMLN का दौर आया जिसमें उन्होंने 10,000 बिजली तो पैदा की, जिसमें कोयले से भी शामिल है, लेकिन उसमें विंड एनर्जी और सोलर एनर्जी के प्रोग्राम तो स्टार्ट हुए, लेकिन वो भी कोई इतने कामयाब नहीं हुए। लेकिन उसके बाद बदकिस्मती की बात यह है कि जो तब्दीली का नारा लेके जो लोग आए, जिन्होंने बिजली के हवाले से ये कंसर्न का इजहार किया हुकूमत के आगाज में, वो 3.5 साल के बाद कोई भी सोलर के हवाले से या विंड के हवाले से कोई भी प्रोजेक्ट्स जो हैं उनको पाया तकमील तक नहीं पहुंचा सके। हालांकि आपके नेक्स्ट डोर इंडिया के अंदर आज सोलर और विंड से आपको 2 रुपए या 3 रुपए 2-3 सेंट के अंदर भी जो है फी यूनिट मिल रही है। अब जवाद साहब मुझे इजाजत दीजिएगा, जरका साहब मैं आपकी तरफ आता हूँ। मुझे ये बता दें कि नवाज शरीफ साहब का जो पासपोर्ट है उसको रिन्यू कर दिया गया है और डेफिनेटली वो अब ट्रैवल भी कर पाएंगे। आपकी गवर्नमेंट ने इस सारे प्रोसेस को रोक रखा था और एक पाकिस्तानी शहरी होने की हैसियत से, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर होने की हैसियत से आपने उस प्रोसेस को रोके रखा, लेकिन अब वो प्रोसेस जो है वो आगे बढ़ेगा। अगर वो वापस आते हैं डेफिनेटली ही विल बी फेसिंग द कोर्ट्स। सो आप लोग क्या इसको भी पॉलिटिकल उसके अंदर अब डालेंगे, क्योंकि पिछली जो यानी PMLN ये कहती रही है कि आप लोग पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन करते रहे हैं पूरे 4 साल के दौरान। आपने जो एहतसाब के नाम के ऊपर आपने जितने भी केसेस बनाए, प्लीज गो अहेड। जी बहुत शुक्रिया। देखिए, नवाज शरीफ साहब 3 दफ़ा इस मुल्क के वज़ीर आज़म रह चुके हैं और उनके ऊपर केसेस 3 तो नहीं है, 3,000 ही होंगे। वो एक सर्टिफाइड मफरूर मुजरिम हैं। 4 हफ्ते की छुट्टी वो लेके गए थे और आपको पता है उनके गारंटर थे जो इस वक्त आपके इम्पोर्टेड प्राइम मिनिस्टर साहब हैं। तो ना तो वो गारंटी पूरी हुई और ना ही यहाँ जो जिस तरह से हमारे मुख्तदर हलकों का काम होता है उसके बीच में आप देख ही रहे हैं कि अगर एक पार्टी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब करप्शन को ख़त्म करना चाहते थे, लेकिन हमें जवाब ये मिला कि करप्शन ख़त्म नहीं हो सकती, करप्शन आपका हिस्सा रहेगी और करप्ट हुक्मरान ही आपकी किस्मत में है। इनको आप भुगतिए, इनको आप निकालना चाहते हैं, ये आपके सर पे मुसल्लत रहेंगे। देखिए जी, जो इम्पोर्टेड हुकूमत आप पे आई है ये क्या आपको बता रही है? एक बच्चा भी क्यों निकला हुआ है? परसों जब हम जलसे में गए थे तो एक लड़का वहां पे एक प्ले कार्ड लेके खड़ा हुआ था। मुझे उस बच्चे पे इतने प्यार आया। उस पे प्ले कार्ड पे लिखा हुआ था कि मैं उस शख्स को कैसे छोड़ूं जिसने 25 साल हमारे बड़े होने का इंतजार किया। आप देखिए, पाकिस्तान 66% 30 साल से कम उम्र का है और ये लोग सच और झूठ का फर्क जानते हैं। और PTI ज्यादा रिलाय उन्हीं पे करती है के पीछे। देखिए मेरी बात सुने, PTI रिलाय करती है या नहीं करती? अगर पाकिस्तान में लोगों को ये समझ नहीं आएगी कभी कि आपका फ्यूचर उन लोगों पे डिपेंड करता है जो यंग एज के हैं, वही उन्हीं को आपने ग्रूम करना है, वही आपका सक्सेशन है। अगर और आपको पता है कि 40 साल से 45 साल से ऊपर के जो लोग हैं, फ्यू वो लोग, आप तो डिजिटल सेवी ही नहीं है, आप डिजिटल फ्रेंडली ही नहीं है और दुनिया बिल्कुल बदल चुकी है। जो लोग टेलीफोन, कंप्यूटर, डिजिटल एज के साथ अप टू डेट नहीं है, दे आर आउट ऑफ डेट, दे आर आउट ऑफ मोड। नाज़रीन, आप एक शॉर्ट ब्रेक क्विकली लेते हैं, वापस आके प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। डॉक्टर साहब, आपको आवाज आ रही है तो आप प्लीज रिस्पॉन्ड कर दें जो सवाल मैंने किया था क्विकली। जी बिल्कुल आ रही है जी। बस देख लीजिए, ये समरात है आपकी इंपोर्टेड हुकूमत के बिजली होती नहीं है, आती है, ये कहीं आपने मैनेज तो नहीं किया था या मिस मैनेज किया था? बिजली एकदम जो है ना प्रोग्राम में चली जानी चाहिए। मिस मैनेज, देखिए जी, मिस मैनेज तो आपके जी। अब बात ये है कि जब वो लोग जो माफिया का हिस्सा हैं, जिन्होंने 20 साल से पाकिस्तान के दुश्मन अल्ताफ हुसैन को लंदन में रखा हुआ है, डॉक्टर फारूक का कत्ल होने के बाद भी, पैसे निकलने के बाद भी उनको हाथ नहीं लगाया गया। नवाज शरीफ साहब के पास ना वीजा था ना पासपोर्ट था, वो वहां पर अपने अजली मुल्क में बैठे हुए थे। जब इतनी बड़ी फोर्सेस एक मुल्क के खिलाफ हों, और आप देखें
आप किताब पढ़ें, आप कॉलिन पावल से लेकर अभी जो मैंने आपको डैनियल मार्की का जिक्र किया, आप कोई अमेरिकन की बुक्स उठाएं, वो हिटमैन वाली, दे विल ऑल टेल यू कि ये सारा स्क्रिप्टेड है। अमेरिका आज तक 70 रिजीम चेंज कोल्ड वॉर के बाद। डॉक्टर साहब थोड़ा सा छोटा सा एक बहुत बड़ा माफिया है। आप सही कह रही हैं, बस ये पाकिस्तान के खिलाफ एक लास्ट अनफॉर्चुनेटली 75 साल से साजिश ही हो रही है, लेकिन हमारे सारे हुक्मरान जो है, गुजारिश ये है, नहीं लास्ट बात मुझे करने दें, लास्ट बात ये है, मुझे सिर्फ ये सवाल का जवाब दे दें कि शहजाद अकबर साहब को आप लोगों ने 3.5 साल रखा, 3.5 साल रखा, एक पैसा जो है वो रिकवर ये गवर्नमेंट किसी से नहीं कर सकी एहतसाब के मामले में, और हर एक को चोर डाकू चोर डाकू चोर डाकू जब हम कहेंगे तो हम बाहर से इन्वेस्टमेंट कैसे लेकर आएंगे, लोगों का कॉन्फिडेंस कैसे बिल्टअप करेंगे। सो ये क्यों हुआ? शहजाद अकबर साहब जैसे लोग जो हैं क्यों फेल हुए आपकी गवर्नमेंट में? जी जी, बहुत शुक्रिया जी। बात यह है कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट के पैसे तो आ रहे थे, और मैं इसी का आपको जवाब दे रही थी कि बहुत बड़ा एक माफिया नहीं, बहुत बड़े माफियाज ग्लोबल लेवल पे आपके खिलाफ जब खड़े हों तो वो आपको कहाँ चलने देंगे? ब्रॉडशीट कमीशन में अगर आपने पढ़ी हो, जो जस्टिस आसिफ ने उसके ऊपर पूरी रिपोर्ट दी है, उसमें तो आपके अपने लोग इम्प्लिकेटेड हैं, और उनमें से एक के खिलाफ FIA ने केस नहीं दायर किया। मैं खुद स्टैंडिंग कमेटी की मेंबर हूं, और मैंने जब जाके कहा कि इन लोगों का नाम ब्रॉडशीट में आया हुआ है, इन्हें मिलियंस ऑफ डॉलर्स इन लोगों ने खुर्द बुर्द में सपोर्ट किया है, तो उन्होंने कहा जी अच्छा, लेकिन आपकी गवर्नमेंट को फिर पेमेंट नहीं करनी चाहिए थी ना मैडम? देखें ये तो हमने कहा पेमेंट, आपको पता नहीं? एक मिनट, पेमेंट तो उन्होंने खुद ली। आपको पता है कि यूके में उन्होंने जो आपके हाई कमीशन के पैसे थे, उनमें से आपने पेमेंट तो नहीं की, वो उन्होंने मनी फ्रॉम योर अकाउंट बिकॉज इट वाज इन ब्रिटेन। तो ये सारे जो मामलात हैं, ये आका महकूम और हाकिमों के दरमियान ठीक हो गया, ठीक हो गया। सलमान साहब पर जलते हैं वहां पर, ठीक हो गया। आप और हम पर जला के वहां जाते हैं, बिल्कुल सही है। अब हम आवाम खड़ी हो रही है, और ये ग्लोबल स्कैंडल है, और आप देखेंगे कि जिस तरह प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने इनको एक्सपोज किया है, पॉइंट इज टेकन मैम, योर पॉइंट इज टेकन, योर पॉइंट इज टेकन। सलमान साहब, इस तरह की पॉलिटिकल पोलराइजेशन के अंदर इकोनॉमी कहां स्टैंड करेगी? देखिए, ये मेरे ख्याल में जिस किस्म का ये प्रोग्राम्स आ रहे हैं, इसमें यहाँ तो आपको एक ब्रॉड कंसेंसस डेवलप करना पड़ेगा कि ये इकोनॉमी पे हम सियासत करनी छोड़ दें और फोकस करें। जो भी IMF प्रोग्राम देता है, मुश्किल है, आसान है, वी मस्ट कंप्लीट इट एंड डू इट। तो उसके लिए आपको कोई डेवलप करना पड़ेगा वर्किंग रिलेशनशिप्स। बड़ा मुश्किल काम है, हो नहीं सकता, और जनरली मेरा ख्याल है कि अगर ये इलेक्शंस की तरफ हम चले जाएं और कोई केयर टेकर गवर्नमेंट आ जाए जिसको सारे मैंडेट दे दें, सारी पॉलिटिकल पार्टीज के जितने मुश्किल काम हैं वो आप कर दें और सबको एक्सेप्टेबल हो, तो मे बी केयर टेकर्स इस काम को कर सकते हैं। क्योंकि पॉलिटिकली कोई भी एक किस्म का सुसाइड नहीं करेगा कि वो इस तरह से काम करे और अपने सर पे वो सारा बोझ ले ले। तो केयर टेकर गवर्नमेंट अगर आती है तो वो शायद इस काम को कर सके। बिल्कुल सही है। जवाद साहब जवाब दे दें आप, जरका साहिबा ने कुछ सवालात उठाए थे। जी, देखें आपकी बड़ी हिम्मत है, उन्होंने जवाबात दिए और आपने आगे से ये भी कहा पॉइंट टेकन, तो आपकी हिम्मत की दाद देता हूँ। देखें ब्रॉडशीट का भी जो है इन्होंने वो PMLN के ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया। थोड़ा इनको हिस्ट्री तो पता चल जानी चाहिए कि ब्रॉडशीट वो केस है कि जिसमें नवाज शरीफ के अगेंस्ट करप्शन साबित करने के लिए हुकूमती रिसोर्सेज को इस्तेमाल किया गया और उसके लिए फॉरेन कंपनीज हायर की गई। इनको सुना ही नहीं दिया, मैंने नून लीग का नाम नहीं लिया, इन्होंने सुना ही नहीं। अभी नून लीग का मैंने कहा नाम लिया, मैंने तो कहा है नहीं, आप गलत बात कर रहे हैं ना, इसलिए देखिए मैंने आपको डायरेक्टली इसी आप चलें, चलो चले, अब आप सुन लें, खड्डे के चक्कर में चले गए। चले अब आप सुन लें, जाना था PTI से तो किसी ढंग की जमात में जाते। आप एक डिसेंट तरीके से प्रोग्राम करती हैं, क्या करेंगे ये? आप सुन लें, अब आप सुन लें, अब आप सुन लें, लेकिन वो गलत बात कर रहे हैं। चलें अब आप सुन लें। गलत कहा, मैंने तो नून लीग का नाम भी नहीं लिया। चलें, वो गवर्नमेंट से मुख्तलिफ आती रही। चलें जवाद साहब जी, मैंने सुना है ना आपको,
लेट मी नाउ स्पीक। बिल्कुल नून लीग का नाम नहीं जो लिया। है उसके अंदर जो है जो पैसे वहां पे पे किए गए उसकी क्लैरिफिकेशन ये दे रही हैं कि वो तो हाई कमिश्नर ने दे दी है, वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के पैसे कहाँ का है ये? हैं, किसकी हुकूमत के दौरान दिए गए हैं। अब फिर बोल पड़ेगी। अरे सुन तो लो भाई ना आप अभी। सुन ही नहीं रहे थे ब्रॉड मैंने शीट क्या जो कहा है। है, तुम सुनो वो नवाज मैं क्या शरीफ कह रही हूँ। है। पहले तुम ब्रॉड शीट रिपोर्ट खुद जो पढ़ो। है, अब्दुल बासित हाथ आपके धो के एम्बेसडर माफी मांगी है। इम्प्लीकेटेड हैं। इसे डॉक्टर अरे किसने तुम बनाया? सुनो तो सही। डॉक्टर साहब, पहले डॉक्टर पढ़ो साहब, जाके प्लीज अपने आप खुद एक अरे सेकंड तुम के क्या लिए कर रहे हो? पहले ब्रॉड आप शीट अपनी तो बारी पे पढ़ो। बोल लें पहले प्लीज। उसकी रिपोर्ट पढ़ो। पहले उसकी डॉक्टर रिपोर्ट साहिबा, पढ़ो, फिर तुम उस पे बात करो। लेट अस कम आउट ऑफ यार ब्रॉड इन शीट। लोगों लेट को अस पता ही अब नहीं है। डॉक्टर They साहिबा don't प्लीज know आप the- He does not know the facts. He is making डॉक्टर things साहिबा up. प्लीज He थोड़ी has सी उनको बताने की No कोशिश थोड़ी सी facts. ग्रेस He's talking थोड़ी सी ग्रेस शो without किया any करें प्लीज। facts. थोड़ा सा सुन I लिया have- करें, देखिए जी फिर ग्रेस जवाब आप दे सुन दें। लिया आप मैंने। सुन लें प्लीज। लेकिन वो गलत बात कर रहे हैं ना। ओ चले आप सब्जेक्ट पे उनका क्या बात कर रही हैं, क्या नहीं कर रही, नहीं है जब इनको सब्जेक्ट बताने पे। की चले कोशिश आप पढ़ सुन दिया, लें। फिर बात डॉक्टर साहिबा करिए। प्लीज लिसन लिसन प्लीज। जी जी मैं जवाब तो दें। सुन रही हूँ। मैं जी, तो जवाब सुन दें। रही हूँ। ब्रॉड शीट का जो सीईओ है उसने हाथ जोड़ के माफी मांगी कि मुझे जो है ये जो लॉन्च किया गया नवाज शरीफ के ऊपर कुछ नहीं उसके खिलाफ मिला। तो पहले तो ब्रॉड शीट के हवाले से मैं आपको ये बता दूं। दूसरा, जो यूके की गवर्नमेंट है उसने मलिक रियाज के पैसे इस हुकूमत को वापस किए, कुछ 40 अरब रुपए के करीब। इस हुकूमत ने उसको सेटल करवा दिया वो उन पैसों में जो कि सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक मलिक रियाज ने जुर्माना अदा करना था। ये करप्शन की अब मैं आपको सिर्फ बात कर रहा हूं। जो आप उनसे पूछ रहे थे ना कि शहजाद अकबर का जिसका उन्होंने जवाब आपको नहीं दिया, वो शहजाद अकबर के कारनामों में ये भी चीज शामिल है। और जो तोशा खाना, उसकी तरफ तो मैं आया ही नहीं अभी, कि करप्शन में तोशा खाना से जो हरकतें इन्होंने की, आप अगर तोशा खाना के रूल्स पढ़ें तो उसमें लिखा ये हुआ है कि 30,000 से ऊपर जो है आप रिटेन कर सकते हैं, सेल नहीं कर सकते। आपने उसको जाके दुबई में जाके गाड़ियों को बेचा, इस मुल्क का जो है नाम आपने खराब किया, और उसके बाद आप एक और झूठ बोलते हैं कि जी हमने सड़क बनवाई। ये सड़क तो जब नवाज शरीफ एक आजिज आदमी प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद भी इमरान खान के घर बनी गाला मिलने गया, उसकी खैरियत पूछने गया, तो उसने कहा मेरी सड़क बनवा दो। और सीडीए के उस वक्त के चेयरमैन ने इसको एंडोर्स भी कर दिया कि वो सड़क बनवा ली। आखिर में एक टोटा था जिसके लिए 30 लाख रुपया इमरान खान ने दिया। तो ये 14 करोड़ रुपए के तोहफे जो है उसमें से 30 लाख जो है इसने पे किया, वो भी पुरानी बात है। चलें, बहुत शुक्रिया जवाद साहब। आपका टाइम हमारे पास ख़त्म हो चुका है। डॉक्टर सलमान शाह साहब, आपका, सेनेटर जरका, तैमूर साहबा, तीनों मानों का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम से इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।